बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या महबूब रब्बिल आलमीन। ज़मा खुलू मुसलमानान वरुणो इव ढेर ज़रूरी मसला तरसरा शेयर कहूँ। टोल मुसलमान वरुणो ता गुजारिश दा दा मसला शप तवज्जो सरा वारो मुकम्मल वारो और बे मख्ता शेयर को चुनो मुसलमान देना फ़ायदा वखली। ज़रूरी मसला दादा दे रफ़ाए यदैन पर बारिश दमा खुलू मुसलमानान वरुणो रफ़ा यदैन देता विला कीजी चकला पल मांजो बांधे उलाड़े और रकू तजे नबे बदीना मुने लास चिक्के रकू न मख्श ब्या चकला रकू वुके और ये सदेता बस देना मख्श देना मुने लास चिक्के दाते विला कीजी रफ़ा यदैन। बाज़े कसान दा एतराज़ कई जो बुखारी शरीफ चे हदीस मुबारक था कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रफ़ा यदैन खड़ी दी बेतासो वाले न कहो। ज़मा खुलू मुसलमानान वरुणो अगो खालको थमादा गुजारिश था कि रफ़ा यदैन बिल्कुल नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खड़ी दी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइली दी तो आया दा हदीस मुबारक बद तो पहेर तासरा इलम नस्ता तो कुरान हदीस बाने पहेज न बेहतर हदीस मुबारक बयाने अशरंगा डे दासे कसान स्ता बिल्कुल इलम नस्ता वसरा बिल्कुल जो कुरान हदीस बांधे पहेज न खुबिया शकम दा बुखारी शरीफ से हदीस था बुखारी शरीफ से हदीस था तो हदीस बांधे अमल न कहो नोगो तमादा गुजारिश था कि शेर आलिमानी इलम लरी बेखुदी बिल्कुल दे दलाइलों पर बुनियाद बांधे खबरा कहे पर दलील सरा दे खबरा कहे और कशेर इलम नहीं हो सरा इलम नहीं हासिल कराए नागियत बेदा ज़रूरत नस्ता से बेहतर हदीस मुबारक हो चकम दा खाल को बयान जगह जितना पर हदीस मुबारक बांधे पहाड़ जेनो ताता हदीस मुबारक इलम नस्ता तो शरंगा हदीस मुबारक खाल को ता बयान है वही बुखारी शरीफ से हदीस मुबारक थे। ज़मा खुलू मुसलमानान वरुणो दे खबरे चो जवाबुना की दाइसी यो खुदा दा दगो बुखारी शरीफ से दास अहादीस मौजूद दी दास अहादीस चनन आवा अमल नौर बांधे कही चाचोक दी बुखारी शरीफ नारेक बुखारी शरीफ च खुदा हदीस मुबारक मौजूद दा नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई च कल तासो पेशाब कहो ब्याला चकम दा मशरिक तमख कहो ला मगरिब तमख कहो दा हदीस मुबारक खाया तो बदो हदीस मुबारक बांधे अमल किया ज़ाहिरा बांधे खुदा मालूमी री च ला मशरिक तमख कहो या मगरिब तमख कहो चकला पेशाब कहो। ज़मा खुलू मुसलमानान वरुणो को पेशाब कवलो सरा दे मशरिक त मखड़ाए न ब्यादे किबले त शासला और दा मनिदा गुनाह दा और को ब्यादे पेशाब कवलाए और मगरिब त दे मखड़ाए ब्यादे किबले त मखसलाए और दा मनिदा गुनाह दा। अहले हदीस मुबारक त नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाई कि तासो पेशाब कहो शर्रिकुहु औ गर्रिबुहु या तासो चिकम दा मशरिक तमख कहो या मगरिब तमख कहो। हदीस मुबारक ता नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाई चूंकि ब्या तौर बांधे अमल न से कौला बिल्कुल हदीस मुबारक सही दा बिल्कुल बरहक दा खुद दे हदीस मुबारक पर मकसद बांधे पैदल आए दे छ मकसद दा दगैर के ज़मा खुलू मुसलमानान वरुणो
बुखारी शरीफ च खुदा हदीस मुबारक मौजूद दा च په وینو باندې اودس نه ماتیږي که اودس ته او وینه تر نه لاړه حدیث مبارک ته چې اودس ته نه ور باندې ماتیږي. حالانکه ته په دې باندې عمل کولای شي، ته خو په دې باندې عمل وکړه اودس وکړه بیا د وینه ته نه لاړه شي और بیا ته دا ووایه چې ما چې کوم د اودس نه د ما د لمونځ ور باندې وکړه چې اسلام نه خارج سے که جان بوجھ کر دے بے اودسا سجدہ وکړه نو اسلام نه خارجېږي. اوس حدیث مبارک دا بخاری شریف چې دا چې په وینو باندې اودس نه ماتیږي، حالانکه ته عمل نه ور باندې کوي، زه نه ور باندې کوم. اگر چې حدیث مبارک بر حق ده، حدیث مبارک رښتونه ده، خو ما خو مسلمانانو نو تا او ما په حدیث مبارک مقصد باندې پیدلی د غیرنګي حدیث مبارک دا بخاری شریف شدا چې دی اوشه غوشي په خوراک باندې او دس ماتیش که اوشه ولا غوشه دی خوړه به د او دس ور باندې ماسله آیا تا په دې باندې عمل ستا چې اوشه ولا غوشه اخره او دس یې بیا ته وایي چې ما او دس ماسله د دې بیا او دس وکړو. اگر چې حدیث مبارک تا بخاری شریف چې ده او د غیرنګي حدیث مبارک تا بخاری شریف چې ده نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام اهل اورین قبیله والو خلقو ته چې کله هغه بیماران سلو ټاخه خراب اسله نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي تاسو دې صدقه او شان چې کوم دي د هغه پیشاب اور پای چې کوم دي هغه وڅ شو به تاسو شفا ده پش. زما خلو مسلمانانو ورونو چوپ داسې وکي چې دی اوشه ول پیشاب وڅ. اگر چې حدیث مبارک ته نبی علیہ السلام فرمایلی دی اهل قرین خلکو ته چې تاسو دې صدقات اوشه ول پیشاب چې کوم دا هغه وڅ شو. حدیث مبارک پر حق د رښتونه ده خو تا ما ور باندې نه پیژو. د غیرنګ د ما خلو مسلمانانو ورونو رفع یدین چې کوم دا بالکل نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دی خود اسلام ابتدا دا ورچی شاد نبی علیه الصلاۃ والسلام منع فرمایلی دا منع کړی دی او نبی علیه الصلاۃ والسلام نه احادیث مبارکو شکل ثابت دی. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک تا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي چې آیا تاسو دانه تر شو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بل منچران کولای فرمایي بیا عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ په ماجه باندې ودرځای او نبی علیہ الصلوۃ والسلام شدا من المنج کړه او هغه طریقې باندې المنج کړای او رفع یدین نو کړو. د مقصد دا چې رفع یدین دلته حکم نو منسوخ سلاو. الله کریم دې مستقانو حدیث باندې عمل کولو توفیق نصیب کی. واخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین.